बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। हमने गुज़िश्ता जो सबक हमने जानने की कोशिश की है उलूम हदीस में से जरह तादील के हवाले से, उसके बाद आज का जो हमारा सबक है वो अन्नासिख वल मनसूख का है। नासिख वल मनसूख ये एक ख़ास इल्म है जो उलूम कुरान में भी इसका ज़िक्र मौजूद है और उलूम हदीस में भी इसका मुकाम और मर्तबा है। सबसे पहली बात तो ये है कि ये क्या है, इसका तारफ़ में चाहिए। आपके इल्म में है कि अल्लाह जुल जलाली वल इकराम ने जितने भी अहकाम नाज़िल फरमाए हैं वो सारे तदरीजी तौर पर नाज़िल फरमाए हैं। तदरीजन का मतलब ये है कि एक ही वक्त में जैसे बकिया किताबें नाज़िल हुई ये नहीं था, बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बार बार मुख्तलिफ अंदाज से वही नाज़िल होती रही है। और जैसा मौका होता, जैसी ज़रूरत होती, उसी तरह ही अल्लाह तबारक व तआला हुक्म नाज़िल फरमा देते। और ये एक रहमत भी थी अल्लाह की तरफ से, और एक लोगों के लिए जो कि अमल पैरा होने वाले थे उनके लिए आसानी भी थी। हमें पता है इस बात का कि जैसे हुर्मत शराब जो है, शराब की जो हुर्मत है वो यक बारगी नाजिल नहीं की गई, बल्कि उसको तदरीजन अल्लाह तबारक व तआला ने हराम करार दिया है। इसी तरह बहुत सारे ऐसे उमूर हैं जो पहले अल्लाह जुल जलाली वल इकराम ने नाजल नहीं फरमाए, बाद में नाजल फरमाए, जैसा कि जिहाद है। तो जिहाद की भी मुख्तलिफ कैफियत थी। और इसी तरह अव्वलन पहले दिन से ही रोज़े फ़र्ज नहीं हुए, सिर्फ नमाज का हुक्म दिया गया, और वो नमाज भी पहले दो दो रखते थी और फिर उसके बाद मुकम्मल होती गई। और इसी तरह बहुत सारे ऐसे दीगर दीनी हुक्म अहकाम हैं जिनमें तदरीजन उम्मत को उसकी तरफ ले जाया गया ताकि वो कबूल करने में भी आसानी महसूस करे। और दूसरी बात यह है कि अल्लाह जुल जलाल वल इकराम की हिकमत ये थी कि जैसे ही कोई चीज़ ज़रूरत पड़े उसके मुताबिक जो है वो नाज़िल की जाए, ताकि उम्मत जो है उसको याद भी कर सके और समझ भी सके। ये उसकी कमाल हिकमत है। अब जाहिर बात है कि जिस तरह का मौका होता उसी अंदाज से अल्लाह तबारक व तआला को हुक्म जारी फरमाते। तो कुछ ऐसी भी हमारे सामने चीज़ें आती हैं जिनमें पहले जो हुक्म दिया गया उसको मनसूख कर दिया गया और बाद में उसके लिए एक और हुक्म जो है वो नाफज किया गया, जिसको हम नासख कहते हैं। तो ये थोड़ा सा फर्क है। यानी पहले अल्लाह तबारक व ताला ने एक हुक्म दिया है और फिर उसके बाद दूसरा हुक्म दिया है। इन दोनों एतबार से अगर हम इस पे गौर करें तो हमें बहुत सारी चीज़ों का इदराक होगा और समझ आएगी कि पहले बाज़ औक़ात, और ये कुरान में भी है और इसी तरह हदीस में भी है, कि अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने अव्वलन जी कुछ कहना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद मोहतरम, अफशीन क्लास में एंटर होना चाह रही हैं, जरा चेक कर दें, उनको इन कर दें। नहीं, मेरे सामने तो इस वक्त उनका कोई वो नाम वगैरह नहीं आ रहा, ना कोई ऐसी चीज़ है मेरे पास उनका कोई भी। बताती हूँ उनको, मैं हाँ। बताती हूँ उनको। हम्म। तो हम बात कर रहे थे कि जो दरअसल पहला हुक्म शरी है, जब उसको एक मौके पर अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल कर दिया, फिर बाद में हालात के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरे मौके पर दूसरा हुक्म नाजिल फरमाया। और ये बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमें महसूस होता है शायद ये हमारे लिए कोई अचंभे की बात है। ऐसा नहीं है। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत ही खूबसूरती रखी है इंसान के लिए, अपने बंदों के लिए, और उसमें आसानी रखी हुई है। बहरहाल नसख का जो मतलब है या इसका जो जो फ़वाइद व समरात हैं, उसमें जो बुनियादी चीज़ ये है कि इसका ताल्लुक इस्तिंबात व इस्तिखराज के साथ है, और मुहद्दिसीन से ज़्यादा फुकहा का इनके साथ ताल्लुक है। और ये हकीकी तौर पर फुकहा ही इस बात को ज़्यादा समझ सकते हैं कि
اللہ तबारक व तआला ने पहले जो हुक्म दिया उसका क्या मकसद है, और बाद में जो हुक्म नाज़िल फरमाया उसका क्या, अब उसकी नौइयत क्या है, और वो क्या फ़र्ज है या मसनून है, या उसको किसको इख्तियार करना है। तो ये फुकहा के इस हवाले से बहुत ज़्यादा उनको ये क्रेडिट जाता है कि वो नासिख और मनसूख के एतबार से जानने वाले हैं। अब नसख के मानी जो हैं वो मुख्तलिफ हैं। पहला माना तो ये है अल इज़ाला व रफ़, कि किसी चीज़ को ज़ाइल कर देना और उठा देना। और दूसरा इसका माना यह है नक़्लु मिन मौदिइन इला मौदिइन मा बक़ाउल अव्वल, कि किसी चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह इस तरह मुंतकिल कर देना कि इसका पहला मुकाम भी बाकी रहे। और इसका जो तीसरा माना है उसका माना है कि किसी चीज़ को एक जगह से इस तरह से मुंतकिल करना कि उसके साबिक़ा अहकाम बाकी ना रहें। गोया कि इन तीनों लुग़वी तौर पर जो इसकी बहस की गई है या इसके मानी बयान किए गए हैं, उसको अगर हम दूसरे अंदाज से देखें तो उसका ये है कि नस्ख़ किताब व सुन्नत में एक हुक्म शरी को दूसरे हुक्म शरी के ज़रिए उठा दिया जाना, इस अंदाज से कि दूसरी दलील पहले के बाद आई हो। यानी किताब व सुन्नत में एक हुक्म शरी को बाद में आने वाले हुक्म शरी के ज़रिए ख़त्म कर दिया जाए, ये है असल इसका मकसद, और ये इसका मौका है। इसमें सबसे पहले जिन साहिब ने या जिस शख्स ने इसमें बहुत ज़्यादा जो है वो काम किया है और इसको जाना है और समझने की कोशिश की है, वो इमाम शाफी रहमहुल्लाह हैं। इमाम शाफी रहमहुल्लाह पहले वो शख्स हैं जिन्होंने इसको बहुत अच्छे अंदाज से समझा है और इसको सही तौर पर बयान भी किया है। इस हवाले से इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह का एक कौल जो है वो सामने आता है कि उन्होंने कहा कि इमाम शाफी वो शख्स हैं जिनको इल्म नासिख और मनसूख का इल्म था, और उनके अलावा किसी और को इस अंदाज से इल्म नहीं है। तो बहरहाल ये नसख जो है, ये नासिख और मनसूख की जो बहस है, ये कुरान मजीद में भी है और इसका ताल्लुक जो है वो हदीस में भी है। और इसमें जो हमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमारे सामने आती हैं कि जिसको दलील के तौर पर हम बयान कर सकते हैं। जैसे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने वालिद गिरामी से ये बात सुनी है। वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी हमें ये हुक्म इरशाद फरमाते थे, फिर उसके बाद वो एक वक्त तक वो बाकी हुक्म रहता, फिर उसके बाद एक दूसरे कौल के ज़रिए उसको मनसूख कर दिया जाता। तो इस अंदाज से मुहद्दिसीन ने भी फिर इस चीज़ को अपनाया। बाज़ मुहद्दिसीन ने बाकायदा तौर पर इस पर अबवाब बंदी भी की। जैसे कि सही मुस्लिम के अबवाब में से कुछ अबवाब हैं कि नस नस अलमाउ मिनल माई व वजूबुल गुस्ल बिल्तिकाइल खतानैन, इसी तरह नस्खुल वजू मिम्मा मसत नार। तो इसी तरह इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने भी इस बात का जिक्र किया है कि जिसमें इन्नल इमाम अली तम्मा बिही फ़इज़ा रका फ़रकाऊ व इज़ा रफ़ा फ़रफ़ाऊ व इन सल्ला जालिसन फ़सल्लु जुलूसन। ये हदीस जो है वो बयान की है, और उसमें वो जो बयान करना चाहते हैं वो ये है कि चूंकि ये हदीस पहले मौजूद थी, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आखिरी उम्र में जो नमाज पढ़ाई है वो बैठकर पढ़ाई है, जबकि लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे खड़े थे और वो नमाज पढ़ रहे थे। गोया के इमाम बैठकर भी नमाज पढ़ाए तो पीछे खड़े होकर नमाज पढ़ी जा सकती है। ये अब नासख है, और जो पहले हुक्म था कि इमाम बैठा हो तो तुम भी बैठे रहो और वो खड़ा हो तो तुम भी खड़े रहो, तो ये जो है ये मनसूख हो गई। इसी तरह यहाँ पे जो हमें कुछ चीज़ें ऐसी हमारे सामने आती हैं जिसमें शराइत भी मौजूद होनी चाहिए कि नसख की क्या शराइत हैं, किस अंदाज से हम जो है वो नसख को पहचान सकते हैं और उसकी शर्तें क्या हैं। चूँकि फ़िक़ही अहकामात की मार्फत नासिख व मनसूख पर भी कायम है। यानी हम जब फ़िक़ही हुक्म कोई जानने की कोशिश करते हैं तो उनमें बहुत सारे ऐसी चीज़ें होती हैं कि हमें अंदाज़ा होता है, खासकर फुकहा को इस बात का अंदाज़ा होता है कि पहले कौन सी हदीस है और बाद वाली हदीस कौन सी है। और इसको जानना
کہ اس کے وقت کو جاننا، اس کے مقام اور حیثیت کو جاننا، یہ بہت ہی اہم معاملہ ہے۔ اس لیے اس کی کچھ چند شرائط بھی ہیں جو 5 شرائط کی صورت میں ہمارے سامنے موجود ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ ناسخ اور منسوخ، یعنی پہلے آنے والا حکم اور بعد جو منسوخ کرنے والا جو حکم ہے، وہ دونوں آپس میں ایک دوسرے کے متناقض ہوں، مخالف ہوں، اور ان دونوں پر ایک موقع پر کام کرنا، عمل کرنا ممکن نہ ہو۔ تو پہلی شرط یہ ہے کہ ناسخ و منسوخ حکم کے لحاظ سے متناقض ہوں اور دونوں پر عمل ممکن نہ ہو۔ اور دوسری شرط یہ ہے کہ ناسخ کا حکم ثابت ہونے سے پہلے منسوخ کا حکم بھی ثابت ہو، یعنی یہ واضح ہونا چاہیے کہ پہلے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مثلاً کوئی بات کہی ہے وہ بالکل واضح ہے اور سب کو پتہ ہے اس کا، اور اس کا حکم واضح ترین طریقے سے ہمارے سامنے موجود ہے۔ اب جو بعد میں آنے والی چیز ہے، جو بعد کا حکم ہے، وہ بھی واضح ترین ہو اور ثابت شدہ ہو کہ یہ بھی کہا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک میں صحیح حدیث ہے اور دوسرے میں صحیح حدیث نہیں ہے۔ یہ ضروری ہے کہ دونوں چیزیں ثابت ہونی چاہیے۔ اگر ایک حدیث جس میں پہلا حکم جاری کیا گیا وہ ضعیف ہے اور بعد والی جو حدیث ہے وہ صحیح ہے، تو ظاہر بات ہے اس میں ناسخ منسوخ والی تو بات نہ رہی، کیونکہ پہلی تو ویسے ہی ضعیف روایت ہونے کی وجہ سے ختم ہو گئی۔ اب جو صحیح ہے اس پر عمل کیا جائے گا۔ لیکن ہونا یہ چاہیے، جو نسخ کی شرائط میں سے جو علم ہے اس حوالے سے جو بات ہے وہ یہ کہ دونوں حدیثیں وہ متوازی ہوں، اس انداز سے کہ دونوں ثابت شدہ ہیں اور دونوں کے بارے میں دونوں متناقض ہیں، دونوں ثابت شدہ ہیں، اور اس کا حکم اب کس پہ عمل کریں گے یہ جاننا ضروری ہے۔ اسی طرح تیسری ایک شرط ہے کہ منسوخ کا جو حکم شرع سے ثابت ہو، نہ کہ عادت و عرف سے۔ یعنی ایک طرف حدیث ہے اور دوسری طرف معاشرتی اور سماجی کوئی عادت ہے یا عرف ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ جب ہم نے کسی چیز کو منسوخ کرنا ہے تو پہلے اس کا ناسخ جو ہے وہ بھی اسی کے ہم پلہ ہوگا اور اسی طرح ہی ہوگا جس طرح، یعنی ان کو متوازی ہونا، ان کا متوازی ہونا وہ ضروری ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک کو ہم تو شریعت سے اخذ کر رہے ہیں اور دوسرے کو جو ناسخ ہے، بعد ہے، اس کو ہم شریعت سے نہیں لے رہے بلکہ وہ عادت ہے یا عرف ہے۔ اسی طرح چوتھی جو اس کی شرط ہے وہ یہ ہے کہ ناسخ کا حکم ثبوت منسوخ کی طرح بطریق نقل مشروع ہے، یعنی یہ ہو کہ وہ واقعی طور پر وہ موجود ہے اور اس کا ثابت ہونا، اس کا نقل موجود ہونا، نقل شدہ ہونا، یہ ضروری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک چیز جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اس کو ثابت نہیں کیا جا سکا، اور نقل کرنے کے اعتبار سے، اس کو بیان کرنے کے اعتبار سے اس میں کچھ الفاظ کا فرق آ گیا یا اس کو کوئی کسی حیثیت سے اس میں کمی بیشی موجود ہو گئی، تو یہ بات درست نہیں ہے۔ دونوں کا جو بعد میں منسوخ کرنے والی چیز ہے، جو ناسخ ہے، وہ بھی نقل ہو اور صرف وہمی نہ ہو، عقلی دلیل نہ ہو، اور انسان کی عرف و جو جیسے ہم نے پہلی شرط میں بیان کیا کہ عرف و عادت بھی نہ ہو، بلکہ وہ باقاعدہ طور پر شریعت کی طرف سے منسوخ ہو۔ اور آخری پانچویں جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ قوت ثبوت میں ناسخ کا طریق ثبوت منسوخ جیسا نہ ہو، بلکہ یہ ضروری ہے کہ جو ناسخ ہے وہ اس سے بھی زیادہ قوی ہو اور مضبوط ہو، کہ جس سے ہم منسوخ کر رہے ہیں وہ ضروری ہے کہ وہ زیادہ اہمیت والا ہو اور زیادہ صحیح ترین ہو۔ کہ ایک حدیث جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمیں ملی ہے لیکن وہ ضعیف ہے، جیسے میں نے شروع میں بیان کیا، اور بعد میں جب تک وہ بعد والی وہ زیادہ قوی نہیں ہوگی ہم اس کو ناسخ منسوخ کے علم میں ہم نہیں لائیں گے۔ اب اس کے بعد کیسے ہم جان پائیں گے کہ یہ ناسخ ہے اور یہ منسوخ ہے؟ ظاہر شریعت مکمل ہے اور شریعت موجود ہے اور احادیث بھی موجود ہیں، قرآن مجید کی آیات بھی موجود ہیں، تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ منسوخ ہو چکی ہے اور یہ اس کے بعد آنے والی اور ناسخ ہے؟ اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنا فرمان ہو جس میں وہ واضح طور پر یہ اعلان کر دیں، یہ ارشاد کر دیں کہ
پہلا جو معاملہ تھا میں نے تمہیں کسی انداز سے اس میں یہ حکم دیا تھا، اب وہ ختم ہو گیا ہے، اب نیا حکم ہے۔ جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها، اسی طرح ونہیتکم عن لحوم الاضاحی فوق ثلاث فامسکوا ما بدا لکم، اسی طرح مختلف احکام ہیں کہ میں نے تمہیں پہلے قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا، اب تم ان کی زیارت کر سکتے ہو۔ زیارت کا مراد یہ ہے، زیارت کا مطلب یہ ہے کہ وہاں جا کے دعا کرنی، اور قبر کے قبر والے کے لیے وہاں جا کے دعا کرنی اور اس کو درست وغیرہ کرنا، یہ بطور خاص خواتین کے لیے جو تھا۔ آج بھی بعض فقی لوگ جو ہیں وہ اس بات کو منع قرار دیتے ہیں کہ خاتون جو ہے وہ قبر پہ نہیں جا سکتی، وہاں دعا نہیں کر سکتی۔ اصل بات یہ تھی کہ دور جاہلیت میں نوحہ موجود تھا، نوحہ موجود تھا تو خواتین جو ہے وہ نوحہ کرتی تھیں۔ ہم نے جب سیرت پڑھی ہے تو اس میں ہم یہ سمجھتے ہیں اس بات کو کہ بعض صحابیات جو مائیں تھیں، جب ان کے شہداء آتے تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ نوحہ کرنا ہے، اگر تو وہ جنت میں ہیں تو پھر تو ہم صبر بھی کر لیتے ہیں، اور اگر وہ جنت میں نہیں ہے تو ہم نوحہ کریں گے۔ تو مقصد یہ ہے کہ پہلے خواتین کو بالخصوص اور عام لوگوں کو جو کہ اس معاملے میں نازک مزاج تھے، ان کو قبروں کی زیارت سے پہلے منع کر دیا گیا، بعد میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دی۔ اور اسی طرح ہی پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں کو گوشت جمع رکھنے کے، یعنی ان کو محفوظ رکھنے کی اجازت نہ دی 3 دنوں سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 دن تک جو قربانی کا گوشت ہے وہ کھایا جا سکتا ہے، اور 3 دنوں کے بعد اس کو جو ہے وہ محفوظ نہیں رکھا جا سکتا، اس کو لازمی طور پر آپ نے جو ہے وہ، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں کیا کیا، بعد میں یہ حکم جاری کر دیا کہ ہاں بالکل اب تم گوشت کو پورا سال بھی اگر تم محفوظ رکھو تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طرح بہت سارے ایسے برتن تھے جو شراب والے تھے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام کو کہا کہ ان کو توڑ دو، بعد میں ان کی اجازت دے دی۔ گویا کہ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جن میں پہلے ایک حکم تھا، اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعد میں اس کو خود ہی اس کو بدل دیا اور تبدیل کر دیا، اور واضح طور پر بیان کر دیا کہ یہ میں نے پہلے ایسے کہا تھا اور بعد میں، تو پہلا جو ہے وہ منسوخ ہو جائے گا اور دوسرا ناسخ ہو جائے گا۔ دوسری بات کہ ایک صحابی وہ خود واضح کر دے اور یہ بیان کر دے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعد میں یہ کام کیا تھا، بعد میں یہ کام کیا تھا، پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ حکم دیا تھا، پھر اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام کیا، یہ حکم دیا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ صحابی اس بات کو جانتے ہیں کہ پہلا جو ہے وہ منسوخ ہو چکا ہے اور دوسرا جو ہے وہ ناسخ ہے۔ جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شروع میں جو ہے جو بھی چیز آگ پر پکائی جاتی اس کے کھانے سے وضو کو ختم ہونے کی بات کہی، پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس پر عمل بھی کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے چیزیں کھائی بھی اور اس کے بعد وضو بھی نہیں کیا۔ ایک روایت میں تو یہ آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کو ہاتھ بھی نہیں لگایا۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے جو ہے وہ منع کیا تھا اور بعد میں خود اس پر عمل کیا، ثابت یہ ہوا کہ پہلا حکم منسوخ ہو چکا ہے۔ اس میں ایک اور بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنازے میں قیام کا حکم ارشاد فرمایا تھا، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھتے اور ہمیں بھی بیٹھنے کا حکم دیا گیا۔ گویا کہ یہ جو پہلا حکم ہے وہ منسوخ ہو چکا ہے اور بعد میں ناسخ ہو چکا ہے۔ اسی طرح علماء اور محدثین یا فقہا جب یہ بات جان لیتے ہیں کہ دو ناسخ و منسوخ کی ساری جو شرائط ہیں وہ موجود ہیں، تو اب کیا کرنا ہے سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سی چیز، تو پھر اس میں جو حکم ہے وہ یہ ہے کہ وقت دیکھا جائے یا اس کی تاریخ وغیرہ دیکھ لی جائے کہ حدیث میں
पहले हदीस कौन सी थी, पहली रिवायत कौन सी थी, और बाद वाली रिवायत कौन सी थी। इसकी चंद एक हमारे पास दलाइल भी मौजूद हैं कि जिसमें सैयदना शद्दाद बिन औस रजी अल्लाह ताला अन्हो की रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अफ्तरुल हाजिम वल महजूम, के पछने यानी सिंगी हिजामा करवाने वाला और करने वाला दोनों ने अपना रोजा तोड़ दिया है। और फिर उसके बाद सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत आ गई कि जिसमें ये उन्होंने बयान किया कि इहतजम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहुवा साइम, कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने आप को सींगी लगवाई, लेकिन वो खुद हालत रोजे की हालत में मौजूद थे। तो इससे ये साबित हुआ कि पहली जो रिवायत है उसका हमें पता चल गया कि वो पहले थी, और बाद में अब्दुल्ला इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है। गोया कि ये बात हमारे सामने आ गई कि वक़्त के हवाले से भी हमें अंदाज़ा हो सकता है कि जो चीज़ पहले मौजूद थी, अगर वो बराबर का हुक्म हमारे सामने हो, शरायत नासिख मनसूख मौजूद हो, तो फिर ये है कि जो बाद वाला है वो नासिख है और जो पहले है वो मनसूख हो चुकी है। यहाँ पे अ, अ, इमाम शाफी रहमहुल्लाह का एक मौकफ जो है वो हमारे सामने आता है, और वो वाज़ेह तरीन इस हवाले से है कि उन्होंने कहा कि दूसरा जो हुक्म है वो नासिख होता है पहले के लिए, और ये एक ऐसे हुक्म रब्बी या शरीयत के हवाले से है कि जैसे हदीस शद्दाद में है कि वो फतह मक्का के वक़्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। उस दौरान एक शख्स को रमज़ान में पशने लगवाते देखा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पशने लगाने और लगवाने वाले दोनों का रोज़ा टूट गया है। और अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इहराम और रोज़ा की हालत में पशने लगवाए, जिससे ये साबित हुआ। और ये फतह मक्का के मौके पर 8 हिजरी को, और दूसरी हदीस के मुताबिक हज्जतुल विदा 10 हिजरी की बात है। तो इसका मतलब ये है कि ये दूसरी बात जो है वो बिल्कुल दुरुस्त है और सही है। एक और चीज जिससे हमें पता चलता है कि ये नासख और मनसूख है, वो है इजमा। बाद औकात इजमा जो है वो नासख होता है, वो मनसूख तो होता नहीं है, लेकिन नासख की खबर जरूर देता है। जैसे ये हमारे सामने रिवायत है कि जो शराब पिए उसे कोड़े लगाओ, अगर फिर पिए तो कोड़े, तीसरी बार भी कोड़े मारे जाएं, दूसरी बार भी, तीसरी बार भी, और अगर वो फिर ये काम करे तो चौथी मर्तबा उसे कत्ल कर दो। इमाम नववी रहमहुल्लाह कहते हैं कि ये जो असल इजमा है इस पर, वो ये है कि ये मनसूख हो चुका है और इस पर इजमा मौजूद है। इसकी एक दूसरी मिसाल मौजूद है, और वो है ऊंटों की ज़कात। ऊंटों की ज़कात के हवाले से इमाम ज़रकशी कहते हैं कि सहाबा ने इस अमल के तर्क करने पर इत्तेफाक किया है कि जिन ऊंटों को, इत्तफ़क़ा तो सहाबा अला तर्क इस्तेमालिहिम हादा, कि इनको, इन ऊंटों की ज़कात जो है वो नहीं होगी। उसकी वजह यह है कि इसको बाद में जो इस्तेमाल करने वाले हैं, जो उस पर अमल करने वाले हैं, वो जो बिल्कुल कोई काम नहीं करते और फारग हैं, उनको छोड़ दिया जाएगा, उसको तर्क कर दिया जाएगा। इसी तरह सैयदना जाबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है जिसमें है कि हम औरतों की तरफ से तलबिया कहते और बच्चों की तरफ से रमी करते, मगर इमाम तिरमिजी ने इसको अहले इल्म के इजमा की वजह से मंसूख करार दिया है, और ये बयान किया है कि औरत औरत की तरफ से कोई दूसरा तलबिया ना कहे, बल्कि औरत खुद ही तलबिया कहेगी। अलबत्ता औरत जो है वो ऊंची आवाज से तलबिया ना कहे। इस हवाले से चंद एक किताबें हमारे सामने मौजूद हैं जिसमें सबसे पहले हम इस बात को जान चुके हैं कि सबसे अहम तरीन किताब, या अहले इल्म में से जो सबसे अहम शख्स थे वो इमाम शाफी रहमहुल्लाह थे। वो सही तौर पर इल्म नासुख व मनसूख को जानने वाले थे। अलबत्ता जिन्होंने इस पर सबसे पहले किताब लिखी है वो 61 हिजरी में इमाम कतादा बिन दामा सदूसी रहमहुल्लाह हैं, जिनकी वफात 118 हिजरी में हुई है। उन्होंने इस पर किताब लिखी अन्नासिख वल मंसूख। इसी तरह बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने इस पर किताबें लिखी हैं। उनमें इमाम अहमद इब्न इसहाक अंबारी हैं, और मोहम्मद बिन बहर अस्बहानी हैं, और इसी तरह इमाम कुर्तबी, अबू मोहम्मद कासिम बिन असबाल कुर्तबी नहवी हैं, और इसी तरह अबुल कासिम हिबतुल्लाह बिन सलामा नहवी हैं। ये बहुत सारी, लेकिन जो मारूफ हैं,
जो इस वक्त मारूफ हैं और लोगों के यहाँ मौजूद हैं, या यूं कह लें कि उसका ये भी मुतअद्दिद किताबें हैं। जैसा कि इमाम इब्न जौज़ी रहमहुल्लाह की किताब है अखबार अहल रसूख फिल फ़िक़्ह वल हदीस बिमिक़दार नासिख वल मनसूख मिनल हदीस। तो इमाम इब्न जौज़ी रहमहुल्लाह की ये किताब मारूफ है। इसी तरह अल एतबार फिन नासिख वल मनसूख मिनल आसार, ये इमाम अबू अबू बकर हाज़मी रहमहुल्लाह की, हमदानी रहमहुल्लाह की किताब है। इसी तरह इब्न शाहीन की किताब नासिखुल हदीस व मनसूख के, ये भी एक किताब मारूफ है। इन तमाम चीज़ों का मकसद क्या है? नासिख व मनसूख को जानना, और इसके बारे में हमारी शरीयत के अहकाम को वाज़े करना। इसका सबसे बड़ा मकसद ये है कि उम्मत को इसका फ़ायदा पहुँचे। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि पहला जो हुक्म दिया गया है वो मुश्किल है, और बाद वाला जो हल है वो बहुत ही ज़्यादा मुफीद है या मसलहत की खातिर है। और ये ज़्यादातर इजमा की वजह से होता है कि इजमा जो है वो बाज़ औक़ात इंसान को जो है वो राहत पहुंचाता है हालात को पेश नज़र रखते हुए। और ये बात हकीकत है कि अलबत्ता जैसे पहले आप देखें कि शराब शुरू में वो उस अंदाज से ममनू और हराम नहीं करार दी गई जैसे बाद में करार दी गई। तो इससे ये साबित होता है कि बाज़ औक़ात ऐसी चीज़ें थीं कि पहले जो है वो उसका हुक्म शरी जो है वो वाज़ेह तरीन तौर पर लोगों के सामने पेश इसलिए नहीं किया गया ताकि वो आहिस्ता आहिस्ता उसको कबूल कर सकें। और लेकिन जब इजमा इजमा जो है वो किसी चीज़ को शरीयत की किसी बात को मनसूख करार देता है, तो उसका मकसद ये होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल किया जाए, और आमत उन्नास जो है वो उससे जो है वो आसानी महसूस करें, और उसमें कोई सख्ती और शिद्दत ना हो। इसी तरह चंद हदीसें या चंद मिसालें आपके सामने जो हैं वो इस हवाले से पेश की जानी चाहिए, जिससे ये साबित होता है कि उम्मत को इससे क्या फ़ायदा हुआ। जैसा कि सबसे अहम ये है कि कुत्ते के जूठे बर्तन को पाक करने से मुतल्लिक जो अहादीस हैं उनके बारे में अइम्मा के जो अकवाल हैं वो अगर सामने रखे जाएं तो उससे कोई चीज़ें हमें समझ आती हैं। जैसा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है कि जब तुम में से किसी का कुत्ता जो है वो बर्तन में मुंह मार ले, उससे पानी पी ले, तो उसको 7 मरतबा धोना चाहिए। इमाम शाफी रहमतुल्लाह इस हवाले से लिखते हैं कि ये इस बाब की जितनी हदीसें हैं वो हमें मालूम होता है कि जिस बर्तन में कुत्ता मुंह डाल दे वो नजस हो जाता है, और उसको 7 मरतबा धोना वाजिब है। ये शाफियों का मौकफ है। और इमाम अहमद यानी हम्बलियों का भी मौकफ है। गोया कि जमहूर उलमा का या फुकहा का ये मसलक है। जबकि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह कहते हैं कि ऐसे बर्तन को 3 मरतबा धोना ही काफ़ी है। और इस एतबार से वो ये बयान करते हैं, उसकी जो हिकमत है या वो उसकी बात बयान करने का जो उनके पीछे जो मौकफ है उसकी असल वजह क्या है। वो कहते हैं कि 7 मरतबा धोना जो है ये वाजिब वाजिब है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन पहली बार मिट्टी से साफ करने के हवाले से बात जो है वो अगर जब आ जाती है तो इसका मतलब ये है कि उसको फिर दोबारा बहुत ज्यादा मर्तबा धोने की जरूरत नहीं है। दूसरा वो ये मौकफ अपनाते हैं कि ये जो रिवायत है ये मरफू भी है और मौकूफ भी है। तो जब मरफू और मौकूफ दोनों एतबार से हमारे सामने मौजूद है तो इस हवाले से इसमें ज्यादा तरद्दुद की जरूरत नहीं है। चौथी बात वो ये भी बयान करते हैं कि इमाम अबू हनीफा सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु जो अहनाफ का जो मौकफ है उनका मौकफ ये है कि चूंकि वो गैर फिकी यानी गैर फकीह हैं, इसलिए कोई ज़रूरी नहीं है कि उनकी इस हदीस को माना जाए, और इस पर इसलिए जो है वो इनकी बात को इस अंदाज से नहीं माना जाएगा। बहरहाल ये उनका एक अपना मौकफ है या एक तरीका कार है। इसी तरह कुर्बानी का गोश्त 3 दिन से जायद रखने के हवाले से मुहद्दिसीन का जो मौकफ है और जो अकवाल हैं उसके हवाले से अब्दुल्ला इब्न बुरैदा अपने वालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने तुमको 3 दिन से ज़्यादा कुर्बानी का गोश्त रखने से मना किया था। अब तुम्हारा दिल चाहे तो जितनी देर मर्जी जो है वो कुर्बानी का गोश्त रख लिया करो। इमाम नववी रहमहुल्लाह इस हवाले से बयान करते हैं। वो कहते हैं कि कुर्बानी के गोश्त को जमा करना और 3 दिन के बाद इससे खाना,
یہ حرام ہے، اور یہ کہ یہ تحریم کا حکم جو ہے اب بھی باقی ہے۔ سیدنا علی اور سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا بھی یہی نظریہ، اور جمہور فقہا جو ہے وہ اس بات کو جو ہے وہ نہیں سمجھتے، اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ جائز ہے، اور جو جن احادیث میں اس کی ممانت آئی ہے دوسری صحیح اور صریح حدیثوں سے ان کو منسوخ کر دیا گیا ہے۔ اس لیے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پہلے یہ قول جو ہے یہ پہلا جو فرمان تھا وہ منسوخ ہو چکا ہے، اور بعد والی جو روایات ہیں وہ ناسخ ہمارے سامنے موجود ہیں۔ اسی طرح ایک اور ہمارے سامنے موقع آتا ہے جس میں ایک اور دلیل ہمارے سامنے یا مثال ہمارے سامنے آتی ہے کہ کھڑے ہو کر پانی پینے کے بارے میں محدثین کے کیا موقف ہے۔ تو جیسا کہ ہمارے سامنے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھڑے ہو کر پانی پینے پر ڈانٹا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ گویا کہ یہ جائز نہیں ہے، اور پانی بیٹھ کر ہی پینا چاہیے۔ اس حوالے سے جب ہمیں پتہ چلتا ہے تو اس میں بالکل واضح ایک بات کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ایک دفعہ پانی کھڑے ہو کر پیا ہے۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بعد والا جو حکم ہے وہ قدر نارمل ہے، پہلے جو حکم تھا وہ اسی طرح ہی تھا کہ اس کو کسی صورت میں بھی ہم کھڑے ہو کر پانی نہیں پی سکتے، لیکن بعد میں جائز ہو گیا۔ اسی طرح نکاح متع کے حوالے سے اور حمر الاہلیہ یعنی جو گدھا ہے اس کے گوشت کے حوالے سے بات ہے کہ پہلے جو ہے یہ جائز تھے دونوں چیزیں، اور غزوہ خیبر کے موقع پر اس کو حرام قرار دے دیا گیا ہے۔ ان تمام چیزوں سے جو بات ہمیں سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے، پہلی بات تو یہ کہ ناسخ و منسوخ جو ہے یہ حقیقت میں شریعت میں اس کا وجود ہے، اور علماء جو ہیں وہ اس کو پہچانتے ہیں، اور فقہا کا یہ دراصل اپنا ایک فقہ احکامات جو ہیں وہ اس کے ذریعے جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ شریعت میں توسع کی خاطر، یعنی شریعت کے جو حکم احکام ہیں ان کو جاننے کی خاطر اور انسانی مصلحت کی خاطر بعض اوقات جو ہے وہ رعایت بھی دے دی جاتی ہے۔ تو یہ دراصل الناسخ والمنسوخ کا یہ ایک اہم ترین مسئلہ اور باب تھا جس کو ہم نے آج جاننے کی کوشش کی ہے۔ اس کے بارے میں کوئی سوال وغیرہ ہے آپ کے ذہن میں؟ ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ناسخ منسوخ کے حوالے سے جاننے کی کوشش کی ہے۔ اسی طرح علوم حدیث میں ایک بات جو ہے وہ بڑی اہم ہے، اور ایک ٹرم بولی جاتی ہے غریب الحدیث، یا یہ حدیث غریب ہے یا مفرد ہے۔ تو اس حوالے سے ہم نے جاننے کی کوشش کرنی ہے کہ غریب حدیث جو ہے اس کا کیا مطلب ہے، کہ حدیث جو ہے وہ غریب ہے۔ ظاہر بات ہے کہ ہمارے ہاں جو عام روٹین میں ہم جس بات کو کہتے ہیں کہ یہ حدیث غریب ہے، تو ہمارا مفہوم ذرا مختلف ہے۔ تو علم حدیث میں غریب سے مراد وہ حدیث ہے کہ جس کے سلسلہ اسناد میں کسی طبقہ میں روایت کا دار و مدار صرف ایک راوی پر ہو، اگرچہ باقی جتنے بھی طبقے ہوں ان تمام میں راوی زائد ہوں زیادہ ہوں، لیکن جب کسی موقع پر کسی طبقہ میں روایت کا جو دار و مدار ہے وہ صرف ایک راوی پر ہوگا، تو اس روایت کو ہم غریب وہ روایت جو ہے وہ غریب بیان کی جائے گی۔ اسی طرح جیسے اس کو حدیث غریب کہا جاتا ہے، اسی طرح حدیث مفرد بھی کہا جاتا ہے۔ اور غریب دونوں فرد اور مفرد اور غریب جو ہیں یہ دونوں ہم معنی ہیں، البتہ اس میں محدثین تھوڑا سا فرق کرتے ہیں، اور ان کا طریقہ یہ ہے کہ محدثین عام طور پر فرد مطلق کو فرد اور فرد نسبی کو غریب کہتے ہیں۔ تو فرد مطلق کیا ہے؟ دراصل فرد مطلق جو ہے وہ وہی ہے جو حدیث غریب ہے، جس کی ہم نے اوپر تاریخ بیان کی ہے کہ وہ حدیث جس کے سلسلہ اسناد میں کسی طبقہ میں روایت کا دار و مدار صرف ایک راوی پر ہو۔ البتہ یہ بات ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ بے شک وہ ایک راوی ہے، لیکن جب وہ ثقہ ہے، جب وہ عادل ہے، ضابط ہے، اور اس کے اوپر اس کی روایت کے اندر کوئی اور علل موجود نہیں ہے، تو اس روایت کو قبول ضرور کیا جائے گا، کیونکہ وہ روایت صحیح ہے، ضعیف نہیں ہے۔ غریب حدیث کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو اس کی جو روایت ہے
وہ بھی ضعیف ہو جائے گی۔ البتہ یہ تو ایک وجہ ہے کہ کسی طبقہ میں ایک راوی رہ جانا، تو یہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی ثقہ راوی ہے، وہ بیان کر رہا ہے، تو اس لیے اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ دوسری بات اس میں یہ ہمیں جاننی ہے کہ غریب مطلق جو ہے، جیسا کہ ہم نے اوپر بیان کیا، جس کی یعنی جس حدیث کی اصل سند ہی میں غرابت ہو، وہ غریب مطلق ہے۔ جس جسے صرف ایک صحابی روایت کر رہے ہوں، وہ غریب مطلق ہے۔ اور غریب نسبی میں جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ وہ حدیث جس کے آغاز میں نہیں بلکہ درمیان میں کہیں جو ہے وہ غرابت پائی جائے، تو اور صرف ایک راوی پایا جائے، تو اس کو غریب نسبی کہتے ہیں۔ گویا کہ غریب حدیث کی دو اقسام ہوئیں، اس کی غریب حدیث کی دو اقسام ہیں، ایک غریب مطلق ہے اور ایک غریب نسبی ہے۔ تو ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ اگر سند کی اصل میں ہی یعنی صحابی جو ہے اگر وہ ایک ہے اور کوئی روایت کرنے والا صحابی نہیں ہے، تو وہ غریب مطلق ہے۔ اور اگر نیچے طبقے میں روات کے اندر باقی روات جو ہیں ان کے اندر اگر کوئی ایک طبقے میں ایک راوی رہ گیا ہے اور باقی کسی اور راوی نے اس حدیث کو بیان نہیں کیا، تو وہ غریب نسبی ہے۔ ہمارے ہاں ایک شرط موجود ہے کہ سند متصل ہو، سند متصل ہو۔ اور دوسرا ہمارے سامنے ایک اور بات یہ ہے کہ جو روایت صحیح جس کو ہم صحیح کہتے ہیں وہ یہ ہے کہ کم از کم ہر طبقے میں 10 راوی موجود ہوں۔ اور پھر اس کے بعد ہم صحیح لغیری کی طرف چلے جاتے ہیں، پھر حسن اور حسن لذاتی اور حسن لغیری کی طرف چلے جاتے ہیں۔ یہ بات اپنی جگہ پر موجود ہے کہ ہر طبقے میں یہ چیز موجود ہو، لیکن جہاں پہ جو اصلاح المحدثین کے حوالے سے جو ہمارے سامنے بات ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ جس طبقے میں جب ایک راوی رہ جاتا ہے بیان کرنے والا، تو اس کو غریب الحدیث کہا جاتا ہے۔ تو گویا کہ حدیث صحیح ہو سکتی ہے، لیکن اس میں یہ چیز ضرور موجود ہے کہ کسی طبقے کے اندر وہ چونکہ ایک رہ گیا ہے، لیکن اس کو اس انداز سے صحیح لذاتی ہی کے اعتبار سے اس کو نہیں سمجھا جاتا، بلکہ اس کو حسن لغیری ہی کے طور پر بھی جانا جا سکتا ہے۔ لیکن چونکہ حسن لغیری یا حسن لذاتی ہی کا جو معنی ہے اور جو مقصود ہے وہ اور ہے، اس لیے یہاں پہ اس کو اس کے ساتھ جوڑا نہیں جا سکتا۔ تو یہ ایک ہماری ایک بات رہ گئی تھی جو کرنے والی تھی کہ غریب حدیث جو ہے وہ کیا ہے، اس کے بارے میں ہم نے جانا۔